बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो। अच्छा, अब मैं इस जो शहबाज हुकूमत है, जारी बात है ये प्रोपेगेंडा बहुत करते हैं, एक स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल बनाया हुआ है और हर तरह की कोशिशें करते हैं, लेकिन मसला क्या है कि कौम के सामने सच सामने आ जाता है। मैंने आपको इस हुकूमत के शुरू में आने के मुतालिक बताया था कि ये शहबाज शरीफ ये चाहते हैं कि चीन इनको सरकारी दौरे के ऊपर इनवाइट करे और शायद वहां से कोई रिस्पॉन्स भी नहीं आया। और आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि कहा जाता है जी शहबाज शरीफ को चीन के अंदर बहुत पसंद किया जाता है, शहबाज स्पीड के नाम से कहा जाता है। अगर ऐसी ही बात है तो अब तक वहां पे आ जाना चाहिए था। फिर उसके बाद चंद रोज पहले मैंने कल ही आपको यह खबर दी थी कि चाइनीज एम्बेसी ने एक पैगाम अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर शेयर किया जो बुनियादी तौर पे अमेरिकन पॉलिसीज और उनके इत्तेहादियों से मुताल्लिक था। यहां तक हमारे फिर कान खड़े हुए कि यह तो मामला गड़बड़ है, चीन हमारा करीबी दोस्त है। अच्छा, अब कहने को कहते ये हैं कि खान साहब आए और खान साहब ने क्या किया जी, चीन को भी नाराज कर दिया और एक खलीजी मुल्क ने इमरान खान को बड़े पैसे दिए और उस पैसे की वजह से पाकिस्तान ने गवादर के ऊपर काम रोक दिया। अगर उस खलीजी मुल्क ने पैसे दिए हैं तो मुझे सिर्फ वजीर आजम साहब से ये पूछ के बता दें कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने सऊदी अरब से वापस उसी खलीजी मुल्क का विजिट क्यों किया और उनसे ये क्यों कहा हमें पैसे दें, और उसके बाद उस खलीजी मुल्क से अब क्यों कहा जा रहा है जी $1 अरब की पाकिस्तान के अंदर वो इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। अब जब ये सारा कुछ नहीं बना, बात नहीं बनी, फिर आपने देखा कि ब्रिक्स का इजलास हुआ, पाकिस्तान के साथ वहां पे इनवाइट नहीं किया गया। बाद में मालूम हुआ कि इंडिया ने ब्लॉक किया है और इंडिया के ब्लॉक करने के ऊपर चीन ने पाकिस्तान को नहीं बुलाया। अब ये बड़ा सेटबैक था, हमें समझ आ रही थी चीजें हो क्यों नहीं है। और फिर चाइनीज एम्बेसी वाला जो पैगाम है, जब आप बड़ी ताकतों के मफादात सर्व करें और अफगानिस्तान के मामलात के अंदर जो चाइनीज सिफारतकार हैं उन्होंने उन ममालिक के अंदर पाकिस्तान को शामिल किया जहां पे ड्रोन्स उड़ते हैं, और आप जानते हैं कि हालिया अफगानिस्तान के अंदर होने वाला ड्रोन हमला, उसके ऊपर बहुत सवालात है। लेकिन एक बात तो माननी पड़ेगी, चीन इमरान खान के साथ अपनी दोस्ती का कर्ज चुका रहा है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इस साल के शुरू के अंदर आपने देखा कि वहां पे ओलंपिक्स का एक इवेंट हुआ और ओलंपिक्स के उस इवेंट के अंदर जहां पे इंडिया ने, यूरोप ने बायकॉट किया, पाकिस्तान वहां पे गया। और कौन गया? पाकिस्तान के उस वक्त के वजीर आजम इमरान खान गए और उनकी किस सर्कल के अंदर सारा कुछ हुआ आप जानते हैं कि रशियन जो सदर हैं वो वहां मौजूद थे, चाइनीज प्रेसिडेंट वहां मौजूद थे, और वहीं से पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान के दौराए रूस की बुनियाद पड़ती है और वो सारी चीजें होती। उस दौरान इनका पाकिस्तान का और रशिया का बड़ा बायलैटरल ताल्लुकात के अंदर एक बेहतरी जो है वो हमें नजर आई। अब जरा मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि चीन ने पाकिस्तान के साथ दोस्ती का हक कैसे अदा किया। ये जरा आपके स्क्रीन के ऊपर चल रहा होगा, ये एक ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, ये एक ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है जो चाइनीज गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं। मैं सिर्फ एक बात नहीं कह रहा, यानी एक तो ये होता है कि आप किसी कोई भी मीडिया पर्सन आगे पीछे, ऐसा नहीं है। जो चीन के अंदर गवर्नमेंट के ऑफिसर्स हैं वो इमरान खान और मौलाना तारिक जमील साहब की तस्वीरें पोस्ट कर रहे हैं। अब मुझे यह बताइए कि इन तस्वीरों का क्या पर्पस हो सकता है, क्या मैसेज हो सकता है, और फिर इमरान खान की कामयाबी के ऊपर आखिर खुश कौन लोग हैं। अब जाहिर बात है जो ब्लॉक है वो वाला तो नहीं है जो इस गवर्नमेंट को सपोर्ट करता है, वो ब्लॉक वही होगा जो जिसके खिलाफ वो ताकतें सरगर्म हैं। तो जनाब यहां पे ये बहुत बड़ी बात है कि चाइनीज को या चाइनीज गवर्नमेंट को, चाइना को इमरान खान की याद आ रही है और वो इमरान खान से अपनी मोहब्बत का भरपूर इजहार करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर कोई इस हुकूमत को मुंह नहीं लगा रहा तो उसमें जाहिर बात है इनको देखना ये पड़ेगा कि ये उसके ऊपर क्या करते हैं। अब मैं आपको एक और खबर दे दूं, पाकिस्तान का जो स्टेट बैंक है वो ये कह रहा है कि उन्होंने $4 अरब का इंतजाम कर लिया है, यानी जब कहीं से नहीं मिला तो अब $4 अरब है। पहले इल्जाम लगा रहे थे कि इमरान खान ने खलीजी मुल्क से कुछ पैसे लेके ये सारा कुछ किया है। अब बताया गया नहीं जी हमारे पास कुछ मामलात के अंदर हमारा मामला हल हो गया है और हम चीजों को कंट्रोल कर लेंगे। ये मुर्तजा हुसैन गवर्नर स्टेट बैंक हैं कायम मकाम, उन्होंने बताया कि सऊदी अरब और बाकी जो हमारे दोस्त हैं
وہ ہمیں $4 ارب پرووائڈ کریں گے. لیکن ایک بات انہوں نے ضرور کی ہے کہ اگلے چند مہینوں کے اندر آپ کو تیار رہنا چاہیے, اور تیار اس لیے رہنا چاہیے کہ مہنگائی کا طوفان ابھی آئے گا, اور اس طوفان میں لوگ تو بےچارے پہلے بھی پس رہے ہیں. میں آپ کو خبر یہ دینا چاہتا ہوں کہ اس حکومت کو لے کے یہ لڑکھڑانا شروع ہو گئی ہے. اب آپ کہیں گے کیسے؟ آپ جانتے ہیں کہ کل, یعنی کل سے مراد پرسوں ہے, پرسوں کے دن وسیم اختر نے ایک پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے بتایا تھا کہ ہم نے مجبوری میں معاہدہ کیا. یہ ایک الگ بات ہے کہ وہ مجبوری بتا نہیں رہے ان کی مجبوری ہے کیا, لیکن یہ ضرور بتایا کہ جناب انہوں نے یہ سارا کچھ کیا. اب اس کے بعد گزشتہ روز ان کی رابطہ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے, اور بنیادی طور پہ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی ہی فیصلے حتمی کرتی ہے. اب اس سارے سلسلے کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ اب بھی شہباز شریف جو ہیں وہ ثالثی کا کردار ادا کریں. نہ وفاقی حکومت ہماری بات سن رہی ہے, نہ سندھ حکومت ہماری بات سن رہی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی خدا حافظ کہنے کو تیار ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں, NA 245 کا الیکشن ہے اسی مہینے کے اندر, اور الیکشن اگر وہاں پہ ہوگا تو تحریک انصاف بھی وہاں پہ ہوگی, اور آپ حکومتی اتحادی ہیں, آپ لوگوں کے سامنے کیا بات کریں گے؟ پھر آگے بلدیاتی الیکشن ہے, اس کے اندر آپ کیا کریں گے؟ آپ کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی. اور پھر جو باتیں خان صاحب کہتے ہیں کہ سندھ کے جو صوبائی الیکشن کمشنر ہیں وہ 2 تنخواہیں لیتے ہیں, ایک تنخواہ الیکشن کمیشن سے لیتے ہیں, دوسری تنخواہ جو ہے وہ سندھ حکومت سے لیتے ہیں. یہی بات ایم کیو ایم کہتی نظر آ رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے سندھ میں جو حلقہ بندیاں ہوئی ہیں وہ الیکشن کمیشن کی بجائے صوبائی حکومت نے کی ہیں, جو تعصب اور دھاندلی کا مظاہرہ ہے. یہ بڑے سنگین الزامات ہیں جو ان کی جانب سے لگائے گئے ہیں. اب اس کا ظاہری بات ہے کہیں نہ کہیں سے جواب تو آنا چاہیے. اب یہاں تک بات ہو گئی. اب میں آپ کو ایک اور خبر دوں. آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف 13 اگست کو جلسہ کرنے جا رہی ہے لاہور کے اندر. پہلے جلسہ یہ اسلام آباد کے اندر ہونا تھا, تو وہاں پہ ایک تنظیم کو لانچ کیا گیا کہ ذرا تصادم ہو جائے, ذرا لڑائی شڑائی ہو جائے. لیکن عمران خان نے بڑی تحمل سے, سمجھداری کے ساتھ معاملے کو حل کیا, اور جب حل کیا تو اب اطلاعات یہ ہیں کہ اس تنظیم نے بھی اپنا جلسہ منسوخ کر دیا ہے. ان کے کہنے کا مطلب ہے جی انتظامیہ نے ہمیں اجازت نہیں دی. تو بھائی آپ کو انتظامیہ نے پہلے کب اجازت دی تھی؟ آپ تو صرف تحریک انصاف کا جلسہ خراب کرنے آئے تھے. اب خان نے آپ کو سرپرائز دے دیا تو اس کی الگ بات ہے. اب امید ہے لاہور کے اندر جلسہ رکھ لیں گے تو لاہور کے اندر دیکھا جائے گا پھر اس حوالے سے. اب آ جاتے ہیں رانا ثناء اللہ کے متعلق. رانا ثناء اللہ کو فواد چوہدری نے کہا تھا کہ دیکھیں آپ آ سکتے ہیں پنجاب کے اندر, اور لیکن پنجاب سے واپسی کا کوئی ہمیں معلوم نہیں ہے, اور اس کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایک GIT تشکیل دینی ہے. اگر آپ وہاں پیش نہیں ہوں گے تو اس کا مطلب آپ گرفتاری کی تیاری کر لیں. اور یہ محرم کا احترام ہے. کل رانا ثناء اللہ کی پریس کانفرنس کا بھی فواد چوہدری نے کوئی جواب نہیں دیا. انہوں نے ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا جی محرم الحرام کی وجہ سے عاشورہ ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ آج کتنا بڑا دن ہے مسلمانوں کے لیے, اور بڑے دن سے مراد یہ ہے کہ ہم سب مسلمان آج بڑے دکھی اور غمگین ہیں. ہم سب سلام بھی پیش کرتے ہیں اپنے ان شہداء کو جن کے بدولت آج ہم اپنے آپ کو مسلمان کہہ سکتے ہیں, اور ان کی وجہ سے آج دین اسلام کی سربلندی ہے. تو خیر واپس اس خبر کی طرف آتے ہوئے کہ رانا ثناء اللہ فیصل آباد پہنچے ہیں گزشتہ روزی, اور ان کو پنجاب حکومت نے کوئی پروٹوکول نہیں دیا, اور پنجاب حکومت کے پروٹوکول نہ ملنے کے بعد اب جو ان کے پاس وفاقی حکومت کی سیکیورٹی ہے, رینجرز کی, اس کی سیکیورٹی میں آئے ہیں. اب وجہ کیا ہے, وہ اس دوران آئے کیوں ہیں؟ فواد چوہدری نے کہا تھا کہ آپ جب سے الیکشن ہوا ہے, حکومت تبدیل ہوئی ہے, آپ اپنے شہر فیصل آباد نہیں آ سکے. اب ان کو بھی پتہ چھٹیاں ہیں, اور فیصل آباد کے اندر آ کے کیا ہو جائے گا. اور تحریک انصاف یہ کہہ چکی ہے جو کارروائیاں ہیں, جن لوگوں کو سبق ہم نے سکھانا ہے, وہ محرم الحرام کے دوران ہی, اس کے بعد ہی ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ان کا چلو اس دوران ذرا انٹری فیصل آباد کے اندر مارتے ہیں. تو فیصل آباد کے اندر کم از کم طبیعت صاف ہو گئی ہوگی کہ اس میں اب پنجاب کے اندر بہت بڑی تبدیلی آ چکی ہے, اور حمزہ شہباز شریف کی حکومت نہیں ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.